बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर महबूब अली यूसुफ़ज़ई। नाज़रीन, आज एक बड़ी ब्रेक थ्रू हुई है, बड़ी ब्रेकिंग खबर आई है। वो खबर जिसका सबको कई माह से इंतज़ार था कि पाकिस्तान में इंतखाबात कब होंगे। आपको याद होगा कि इससे पहले भी कई दफ़ा इंतखाबात के डेट जो अनाउंस हो चुके हैं, लेकिन आज जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 रुकनी बेंच, जिसमें खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाज़ी साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस अमीनुद्दीन शामिल थे, तो उन्होंने आज एक डेडलाइन दी थी कि कल तक हर हालत में जो तमाम स्टेक होल्डर्स हैं, खासतौर पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, सदर मुमलिकत जो है, वो एक बात पर मुतफिक हो जाए कि हमने इलेक्शंस कब कराने हैं। अब से थोड़ी देर पहले ये ऐलान बाकायदा कर दिया गया है, और अब ये ऐलान कर दिया गया है कि पाकिस्तान में आम इंतखाबात जो है वो 8 फरवरी को कराए जाएंगे। इससे पहले मुख्तलिफ तारीख दी गई थी, बल्कि आज जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हियरिंग हो रही थी, तो इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के नुमाइंदे ने ये एक तारीख दी थी कि 11 फरवरी को यहाँ पर इलेक्शन का इनकाद किया जाएगा। ताहम बाद में जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और बेंच के दीगर मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने ये मशवरा दिया कि चूंकि इलेक्शन का डेट जो है वो सदर मुमलिकत ने देना है, इस हवाले से उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को हिदायत जारी की कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और खुद अटारनी जनरल जो है वो सदर मुमलिकत से बाकायदा मशवरा करे। हमारे ज़राए के मुताबिक आज जब अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो है वो ऐवान सदर पहुंचे, उसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान और उनके साथ जो दीगर अरकान थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के, वो ऐवान सदर पहुंचे, तो इब्तदाई तौर पर सदर मुमलिकत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान जो है वो इतफाक़ राय नहीं हो सका था। सदर मुमलिकत बज़िद थे कि हर हालत में इंतखाबात जो है ये 4 फरवरी को होने चाहिए, जबकि इलेक्शन कमीशन के मुताबिक वो इस बात पर बज़िद थे कि इलेक्शन जो है वो 11 फरवरी को होने चाहिए। इस दौरान तकरीबन सवा घंटे तक ये मुज़ाकरात जारी रहे, लेकिन जब दोनों फ़रीक़ैन किसी नतीजे पर ना पहुँच सके, तो उसके बाद राजा सिकंदर सुल्तान जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पहुँचे। इस दौरान अटॉर्नी जनरल ने अपना किरदार अदा किया और उन्होंने ये पैगाम दिया कि सदर मुमलिकत जो है वो 4 और 11 के बीच में कोई तारीख जो है वो दे दें। बाद में ऐवान सदर से ये खबर आई कि वो उन्होंने 8 तारीख पर इत्तेफाक कर लिया है। इसके बाद खुद ऐवान सदर से भी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से दोनों ने ये स्टेटमेंट जारी की कि उनका आपस में इत्तेफाक हो गया है, और अब ये इलेक्शन जो है ये 8 फरवरी बरोज़ जुमेरात जो है ये इलेक्शन होंगे। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर है, और यकीनन आज की जो ये खबर है, चूँकि इस वक़्त पाकिस्तान में जितनी भी जमहूरी पार्टीज़ हैं, सबका यही मुतालबा था कि इस मुल्क में अब इलेक्शन का इनेकाद होना चाहिए। लेकिन इससे पहले कि हम इस मौज़ू पर आए, आज सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ, ज़रा आपके साथ वो तफ़सीलात जो है आपके सामने रख देते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील अली जफर और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर जुबैरी साहब, वो भी पेश हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से नैयर बुखारी और उनके जो सबक चेयरमैन सैनट थे, वो पेश हो गए। इस तरीके से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वकला पेश हुए, मुख्तलिफ सियासी जमातों के वकला पेश हुए, और सबका तकरीबन एक ही मुतालबा था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो इंतखाबात का ऐलान जो है वो करे। जिस पर आज हियरिंग हुई, और आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये हुक्म दिया कि हर हालत में कल तक उनके अदालत को आगाह किया जाए कि इलेक्शन कब होने हैं, और कल के बाद जो है इस पर मजीद हियरिंग नहीं होगी। जिसके बाद आज ये डेवलपमेंट हुई है, और एक बहुत बड़ा जो है ये बयान जो है ये सामने आया है। यकीनन आज की अगर हम प्रोसीडिंग की बात करें तो ऐलान तो हो गया है, लेकिन अब ये जो आज इत्तेफाक राय हुआ है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और ऐवान सदर के बीच में, तो ये तमाम गुजारिशात जो है ये इत्तेफाक राय जो है ये ड्राफ्ट की शक्ल में कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा की जाएगी, और फिर एक एलामिया बाकायदा जारी भी किया जाएगा। नाजरीन, अहम बात यह है कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुख्तलिफ हवालों से बातचीत होती रही। कभी जजेस को गुस्सा आ जाता था सदर पाकिस्तान पर कि उन्होंने बीइंग द हेड ऑफ द स्टेट, जब कानून और आइन ने उनको ये इख्तियारात दी है, तो उन्होंने इलेक्शन का इनेकाद क्यों नहीं किया बर वक्त, और उन्होंने ऐलान क्यों नहीं किया। एक मौके पर तो चीफ जस्टिस साहब ने यहाँ तक कहा कि हम क्या करें, क्या सदर मुमलिकत के खिलाफ जो है वो तादीबी कार्रवाई करे कि उन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की है। एक मौके पर जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनके हवाले से भी बात हुई कि उन्होंने क्यों अपना किरदार अदा नहीं किया। लेकिन जो हुआ अच्छा हुआ, माजी को बुलाना चाहिए, मुस्तकबिल को देखना चाहिए, क्योंकि
ایک ایسا وقت ہے کہ اب پاکستان میں ہر حالت میں الیکشن ہونی چاہیے۔ بین الاقوامی ادارے بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان میں الیکشن ہو، اور خود آئی ایم ایف بھی چاہتا ہے کہ پاکستان میں جلد از جلد الیکشن ہو، بلکہ پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ نگران سطح میں کافی عرصہ گزارا ہے اور اب ایک منتخب حکومت کو آنا چاہیے، اور یہاں پر باقاعدہ ایک حکومت ہونی چاہیے۔ لیکن تمام صورتحال میں جہاں پاکستان مسلم لیگ نسبتاً اچھے فارم میں ہے، پاکستان پیپلز پارٹی قدرے خوش نہیں ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے، چونکہ ان کی مین لیڈرشپ جس میں خود ان کی چیئرمین، وائس چیئرمین اور پارٹی کے صدر، یہ تینوں مین لیڈرشپ کے علاوہ ان کے دیگر کئی افراد جو ہے وہ یا تو پابند سلاسل ہے، یا انہوں نے اپنی پارٹی کی کے ساتھ وفاداری چھوڑ دی ہے، دیگر پارٹیوں میں چلے گئے ہیں، یا انہوں نے سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لی ہے۔ ایسی صورت میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے شاید کچھ اچھی خبر اس لیے نہیں ہوگی کہ الیکشن کا اعلان تو ہو گیا ہے، لیکن پاکستان کے تمام حلقوں سے کینڈیڈیٹس منتخب کرنا، تمام کینڈیڈیٹس کا کھڑے کرنا، ایسی صورت میں جب پارٹی کا مین لیڈر موجود نہ ہو، خود وہ نااہل ہو چکا ہو، وہ سلاخوں کے پیچھے ہو، اور مزید کئی کیسز ان کا انتظار کر رہے ہو، تو ایسی صورت میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے سب کچھ اچھا نہیں ہے۔ گو کہ ابھی کوشش کر رہے ہیں ان کے وکلاء کہ عمران خان کی ہر حالت میں کم از کم ضمانت ضرور کرائی جائے، لیکن سائفر کیس میں جو قانونی ماہرین ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کو کم از کم 14 سال کی سزا جو ہے وہ سنائی جا سکتی ہے۔ تو اگر یہ صورتحال بنتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف تو شاید الیکشن میں ہوگی، ان کی کچھ چند اراکین جو ہے وہ الیکشن کنٹیسٹ بھی کر سکیں گے، لیکن جس طرح کے 2018 میں انہوں نے کامیابی حاصل کی تھی، اور جس طرح کے 2018 سے پہلے عمران خان بڑے بڑے سیاسی اجتماعات سے خطاب کیا کرتے تھے، تو اب پارٹی کے لیے وہی پوزیشن جو ہے یہ ممکن نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان مسلم یونین کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے سندھ میں ان کی اچھی خاصی پوزیشن ہے، اور ان کو پتہ ہے کہ سندھ میں ان کے بغیر حکومت بنانا جو ہے وہ شاید اس سٹیج پر کم از کم ممکن نہیں ہے۔ اس طریقے سے جو ایم کیو ایم ہے، متحدہ قومی موومنٹ پاکستان، ان کو اس بات کا یقین ہے کہ سندھ میں تو نہیں لیکن کم از کم کراچی کی حد تک ان کو امید ہے کہ وہ گزشتہ سال جو الیکشن ہوئے تھے، 2018 میں جو الیکشن ہوئے تھے، تو شاید اس دفعہ ان کی پرفارمنس اس سے کئی بہتر ہوگی۔ عوامی نیشنل پارٹی، جے یو آئی، جماعت اسلامی اور دیگر جو قوم پرست جماعتیں ہیں، ان کو بھی یہ یقین ہے کہ ان کی پرفارمنس اس دفعہ گزشتہ سال کے مقابلے میں بہتر ہوگی۔ دیکھنا وہی ہوگا کہ جو بھی پارٹی جیتے گی، یقین پاکستان میں جمہوریت کی جیت ہوگی یا پاکستان کی جیت ہوگی، لیکن کم از کم ایک بات ضروری ہے کہ جو پیسفل ٹرانسفر آف پاور ہے وہ بہت ضروری ہے۔ ایک نئی سیاسی جماعت کا آنا، ایک نئی سیاسی حکومت کا بننا، یہ پاکستان کے لیے، یہاں کی عوام کے لیے یقیناً اچھی بات ہوگی، اور یقیناً ہم یہ توقع بھی رکھتے ہیں کہ اس اعلان کے بعد پاکستان میں جو اسٹاک ایکسچینج ہے اس میں بہتری آئے گی، پاکستان میں مزید انویسٹمنٹ آئے گی، اور جو زیادہ زیادہ اسٹیبلٹی نہیں تھی، تو ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ مزید اسٹیبلٹی یہاں پر آئے گی، چاہے وہ معاشی اسٹیبلٹی ہو، وہ سیاسی اسٹیبلٹی ہو، وہ تمام آئے گی، اور یہاں کے لوگوں کی زندگی جو ہے وہ قدر آسان بھی ہوگی۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا ہوتا ہے، لیکن جو گزشتہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس بندیال نے جس طرح اعلان کیا تھا کہ فوری الیکشن کا انعقاد کیا جائے، جو 6 نومبر کا کہا گیا تھا، تو 6 نومبر کو تو الیکشن ممکن نہ ہو سکے، لیکن ہمیں پورا یقین ہے کہ اس دفعہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جس طرح اس پر اسٹینڈ لیا ہے، اور اس کے بعد ایوانی صدر سے، خود الیکشن کمیشن سے اعلان سامنے آیا ہے، اور آج مختلف سیاسی پارٹیز کے جو ترجمان تھے وہ ٹیلی ویژن سکرینز پر نظر آ رہے تھے، وہ کافی خوش تھے، تو ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا، اور 8 فروری کو 8 فروری 2024 کو اس ملک میں انتہائی پیسفل ماحول میں، انتہائی پرامن ماحول میں یہ انتخابات کنڈکٹ ہو سکیں گے۔ آگے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی صدیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔